हाफिज नईमुर रहमान साहब, सईद गनी साहब कह रहे थे कि इससे पहले भी 4-5 उन्होंने तरमीम की हैं जो आप लोगों की तरफ से एतराज़ आए थे, मज़ीद भी कोई एतराज़ हैं तो आप लोग लेकर आए, मिलकर इस पर बात हो सकती है। तीसरा रोज़ है आप लोगों ने धरना दिया हुआ है, सबसे पहले तो ये बता दीजिएगा कि आप लोगों को इस बिल को लेकर एतराज़ात हैं क्या? अच्छा, मैंने कुछ बात सुनी है सईद गनी साहब की और उसके नतीजे में मैं इस नतीजे में पहुंचा हूं कि सही चीज़ आवाम तक ये नहीं पहुंचा पाए। अच्छा। इन्होंने कहा कि 10 महकमे हमने ऐसे दिए हैं कि जिसमें जो है वो इख्तियारात हमने जो है वो दे दिए हैं लोकल बॉडीज़ को। मैं समझता हूँ ये गलत बात है। सिर्फ चेयरमैन या को चेयरमैन किसी इदारे का बना देने से जिसमें ना हायरिंग का इख्तियार हो, ना फायरिंग का इख्तियार हो, ना मालियाती इख्तियार हो, अगर कोई ये कहते हैं कि आपने इख्तियार दिया है तो ये बिल्कुल गलत बात है। दूसरी बात ये है कि इन्होंने बहुत सारी जगहों पर जब एतराज़ हुआ तो ये कह दिया कि यूसी नाजिम अपनी राय देगा, फलां महकमे में यूसी नाजिम अपनी राय देगा, टाउन नाजिम या मेयर अपनी राय देगा। भाई, राय लेने के लिए इसको थोड़ी इख्तियार कहते हैं। आइन की आर्टिकल 140A ये बात कहती है कि फाइनेंशियल और पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव डिवोल्यूशन होनी चाहिए। सईद गनी साहब अच्छी तरह जानते हैं, मुझे मालूम है ये अच्छी तरह जानते हैं कि डिवोल्यूशन का मतलब ये होता है कि इख्तियार को ट्रांसफ़र किया जाए। ये डिसेंट्रलाइजेशन भी नहीं है, डेलीगेशन भी नहीं है। जी, आपने जो डेलीगेशन और डेवोल्यूशन का जो डिफरेंस बताया, सुप्रीम कोर्ट इसको वाज़े कर चुकी है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की जजमेंट से, आपकी नज़र से भी गुजरी होंगी। सर ये बताइए कि अब यहाँ से आगे वो क्या करेंगे? कोई आपकी सॉलिड डिमांड है कि अगर ये 3 चीज़ें बदल दी जाएं तो हम इस बिल के साथ हो जाएंगे? क्योंकि सईद गनी साहब का कहना ये है कि आप थोड़ी ज़्यादा डेवोल्यूशन मांगते हैं, वो थोड़ी कम मांगते हैं। ये अथॉरिटी पार्लियामेंट की है और पार्लियामेंट ने कानून बना दिया, आपकी शायद मर्जी का ना हो, लेकिन डेवोल्यूशन वो कहते हैं कि हो गई। तो अगर कोई मज़ीद 1-2 चीज़ें आप चाहते हैं और एडिशन करने की तो वो वाज़े कर दीजिएगा। नहीं, मज़ीद 1-2 चीज़ों का मसला नहीं है। इस पूरे बल्दियाती कानून में लोकल बॉडीज़ के पास ना एजुकेशन है, ना हेल्थ है, ना कोई बल्दियाती इदारा एज सच उस तरह से है कि जिस तरह से होना चाहिए इख्तियार। आप मुझे बताएं कि जब सिटी गवर्नमेंट, जिसमें खुद ये सईद गनी साहब थे, कराची के तमाम सरकारी स्कूल और कॉलेजेस सिटी गवर्नमेंट के मातहत थे। इन्होंने क्या मातहत किए हुए हैं? इन्होंने जो कुछ रह गए थे ना 2013 में वो भी ले लिए अपने पास। जितने भी जो है KMC के तहत चलने वाले हॉस्पिटल थे और जितनी डिस्पेंसरियाँ थीं वो सब जो है वो मेयर के मातहत थे। इन्होंने जो रह गए थे ना वो 150-200 डिस्पेंसरियाँ वो भी अपने पास ले ली हैं। और जितने सादगी से ये बात कह रहे हैं ना कि ये तो अरबों रुपए खर्च करने पड़ते हैं, मैं इनसे पूछना पड़ता हूँ कि अभी जो KMC है वो तो 1.5 साल से इनके पास है ना। एडमिनिस्ट्रेटर इन्होंने बाकायदा पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटर लगाया हुआ है। तो इन्होंने इस पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटर या उससे पहले सिंध हुकूमत बराह रास्त इसको देख रही थी, तो अब्बासी शहीद के हालात दुरुस्त क्यों नहीं हुए? क्यों स्पेंसर हाई के अस्पताल, इनका तो जो चिल्ड्रन अस्पताल है वो बंद पड़ा हुआ है 2 साल से। NGOs के पीछे छुपे हुए हैं ये, जो खुद सिंध हुकूमत के तहत चलने वाले इदारे हैं उसको खुद नहीं चला रहे, जो कि सैकड़ों अरब रुपए का बजट मौजूद है। तो कहने का मकसद ये है कि अपनी परफॉर्मेंस भी सही नहीं है। जी नहीं भाई, एक बात बताइएगा कि इख्तियारात का मामला थोड़ा इधर हो या थोड़ा उधर हो, ज़ाहिर है ये एक ऐसी डिबेटेबल बात है जिस पे हमेशा डिबेट होती रहेगी और वक्त के साथ साथ शायद ये मसले हल भी हों और नए मसले पैदा होते जाएं। लेकिन पाकिस्तान में आप बड़ी अच्छी तरह जानते हैं जौहरी मसला ये है कि इलेक्शन का तरीक़ाकार क्या होगा। बल्दियाती इलेक्शन का पाकिस्तान में एक सूबे में पहली बार बराह रास्त इलेक्शन हुआ है मेयर का, या आप उसको तहसील चेयरमैन कह लें, आप कुछ भी कह लें। बात यह है कि क्या आपको अभी मुझे सईद गनी साहब बता रहे थे, यानी आप इसी प्रोग्राम में, कि आपका शायद ये मसला नहीं है, आप सिर्फ इख्तियार की थ्योरी में पड़े हुए हैं, जो अमली मसला है इलेक्शन का उस पर आपको कोई एतराज़ नहीं है। डायरेक्ट इलेक्शन आपका मुतालबा नहीं? नहीं, हमने तो अपनी जो तजावीज़ इन्होंने मांगी थी ना, हमने पूरी तजावीज़ दी थी इनको। जमात इस्लामी देखें हवाई बात नहीं करती, इनको और फ्रेंडली अपोजिशन इनकी है हमें मालूम है, लेकिन जमात इस्लामी ने इनको बहुत भरपूर तजावीज़ दी थी। और टॉप ऑफ दैट उसमें यह था कि मेयर का इंतखाब कराची भर में एक साथ होना चाहिए, आवाम के ज़रिए होना चाहिए, बराह रास्त होना चाहिए। और उसकी रीज़न ये है कि ये शहर एक इकाई है और एक तहसील जिसके अंदर सैकड़ों किलोमीटर तक के फासले भी मौजूद हैं, जब वहाँ पर हो सकता है तो इस शहर के अंदर रहते हुए जब हर आदमी बल्दियाती वोट डालने जा ही रहा है, चेयरमैन का और वाइस चेयरमैन का और कौंसलर का अपने वार्ड के, तो वो एक मेयर का भी अगर डाल देगा वोट तो इसमें क्या तकलीफ है? इससे तो पार्टी सिस्टम आगे बढ़ेगा, इंडिविजुअल्स के बजाय, पैसों के बजाय पार्टियां आगे बढ़ेंगी। और इतने कॉन्फिडेंट हैं अगर ये पीपल्स पार्टी वाले के कराची में तो हमारी अमलदारी इतनी हो गई है तो ये डायरेक्ट इलेक्शन करा के जीत जाए और फिर सारे इख्तियारात भी दे दें। लेकिन देखें ना ये इलेक्शन डायरेक्ट करा रहे हैं
اور میں آپ کو صحیح بات بتا رہا ہوں, انہوں نے اختیار سلب کیا ہے, اختیار دیا نہیں ہے. اور یہ کوئی قابل بحث بات نہیں ہے. جس سپریم کورٹ کے دیکھیں میں حبیب بھائی, جس سپریم کورٹ کے آپ فیصلے کی بات کر رہے ہیں اور ان آبزرویشنز کی بات کر رہے ہیں, اس میں کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے نا کہ یہ ڈیلیگیشن آف پاور نہیں, ڈی سینٹرلائزیشن آف پاور نہیں ہے, یہ ٹرانسفر آف پاور ہے. اس میں آپ کو ایک بڑی اٹانومی دینی ہے, اپنا باجگزار نہیں بنانا بلدیاتی اداروں کو. تو ہم تو یہ کہتے ہیں, اور یہ لسانی مسئلہ بھی نہیں ہے, ہم تو لاڑکانہ کا بھی حق مانگ رہے ہیں, کراچی کا بھی حق مانگ رہے ہیں. آپ نے بالکل درست فرمایا. جس ججمنٹ کی آپ بات کر رہے ہیں یہ عمرانہ ٹیواناز کیس ہے سپریم کورٹ کا, بڑی فیمس ججمنٹ ہے, اور آپ نے اس کی درست تشریح کی. سوال سے تھوڑا سا آگے کا ہے کہ اب یہ کتنی دیر آپ بیٹھیں گے؟ کیا کوئی ایسی بات ہے جس پہ آپ گورنمنٹ سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں, یا یہ جب تک عدالت سے اب اس قانون کو انڈو نہیں کیا جاتا, آپ کا اس میں پلان کیا ہے جس دھرنے میں آپ بیٹھے ہوئے؟ نہیں, پلان یہ دیکھیں, میں نے کہ ایک دن بھی ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہم بات نہیں کرنا چاہتے. انہوں نے پہلے بھی بات کی تھی, تجویز مانگی, تجویز دے دی. اس کے بعد درمیان میں یہ تشریف لائے, ہم نے ان کو اپنی پوری جو واضح لائن تھی وہ بتا دی. انہوں نے کہا یار کنسیڈر کیا جا سکتا ہے, لیکن یوں نہیں ہے, یوں نہیں ہے, یوں نہیں ہے. کیا انہوں نے وہی. اب میں آپ کو ایک مثال دوں, انہوں نے یہاں کی یونین کمیٹیوں کے لیے طے کیا کراچی کے لیے کہ 45,000 سے 75,000 کی آبادی پر ایک یونین کمیٹی ہوگی. ادر دین کراچی 10,000 سے 25,000 ہوگی. کیوں بھائی, کراچی والوں نے کیا قصور کیا ہے؟ ہم نے ان سے کہا آپ اگر 500 یا 700 یونین کمیٹیاں کراچی میں تم آپ بنا دیں گے آبادی کے لحاظ سے, تو آپ کو کیا پریشانی ہے؟ کوئی پریشانی نہیں ہے. چھوٹے چھوٹے مسئلے لوگوں کے ہوتے ہیں, یونین کونسل میں حل ہو جایا کریں گے, آبادی بڑھتی چلی جا رہی ہے. یہ تو وہ آبادی ہے جو جعلی مردم شمالی کے نتیجے میں ہے, اصلاً تو اس سے ڈبل آبادی ہے. لیکن یہ اس کے لیے بھی تیار نہیں ہوئے کہ کراچی کی یونین کمیٹیوں کی تعداد بھی بڑھا دیں. یہ مائنڈ سیٹ ہے ان کا, اور اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ترمیم کر دی ہے. نہیں کیے, انہوں نے اختیارات نہیں دیے ہیں, اور اسی لیے ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. البتہ ہم اس کے لیے تیار ہیں کہ یہ آئیں, سب کے سامنے بات کریں, کمیٹی کو تشکیل دیں, مذاکرات کریں, اور جو سچ اور حق کی بنیاد کے اوپر فیصلہ ہے وہ کریں. ہم ناجائز مطالبہ کبھی نہیں کریں گے. لیکن یہ میگا سٹی ہے کراچی, 3 کروڑ سے زائد لوگوں کا شہر ہے. یہ کوئی ایسا کھاتا نہیں چل رہا کہ آپ آئیں یہاں پر اور جو مرضی آئے, وڈیروں جاگیرداروں کی اسمبلی فیصلہ کر دے, جو اپنے مقامی ہاریوں کو حق نہیں دیتے. وہ اکثریت کہتے ہیں اپنے آپ کو. آپ مجھے بتائیے نا, کراچی میں جو اتنی بڑی آبادی ہے, بھی تو ایک یونائٹڈ فرنٹ بنا کے آپ سامنے کیوں نہیں آتے؟ دھرنا صرف جماعت اسلامی دے رہی ہے, باقی پارلیمنٹ جو صوبائی اسمبلی کے اندر ایم کیو ایم بھی ہے, پی ٹی آئی بھی ہے, اور اسمبلی کے باہر پی ایس پی بھی ہے. یہ سارے لوگوں کو آپ اکٹھا کیوں نہیں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو میری یہ ذمہ داری اس لیے نہیں ہے کہ میں ان لوگوں کو اکٹھا, یا ہماری جماعت ان لوگوں کو اکٹھا کرنے کی کوشش کرے کہ جن کے سبب ہم میر کیا سادہ ہیں برباد ہوئے, جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں, جن کے سبب آج ہمارا یہ حال ہوا ہے. یہ فرینڈلی اپوزیشن ہیں تو پیپلز پارٹی کے وڈیرے آج ہم پر مسلط ہیں. اگر یہ نہیں ہوتے اس طرح, یہ وڈیروں کو اپنا ووٹ نہیں بیچتے, یہ حکومتوں میں شامل رہ کر 2013 میں, دیکھیں 2013 میں جب یہ ایکٹ آیا تھا تو اس وقت ایم کیو ایم پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت میں تھی, ان کے گورنر تھے, اور اس کے بعد 1 سال تک حکومت میں رہے. 1 سال تک, نومبر 2014 میں انہوں نے حکومت چھوڑی تھی. تو آج یہ کس منہ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ اختیار کی بات کر رہے ہیں؟ اور آج بھی ایم کیو ایم نے کوئی بڑا احتجاج نہیں کیا. 1-1.5 مہینہ ہو گیا اس پورے پروسیس کو. پی ٹی آئی نے کوئی ایک بڑا احتجاج نہیں کیا. اور یہ وہی طرز سیاست ہے جو پیپلز پارٹی نے سندھ اسمبلی میں اختیار کی, انہوں نے وفاق میں اختیار کی, اور ان میں سے کوئی جماعت بھی امپاور نہیں کرنا چاہتی لوکل باڈیز کو, نہ نون لیگ, نہ پیپلز پارٹی, نہ پی ٹی آئی, اور نہ ہی جو ہے وہ ایم کیو ایم ہر ایک کی اتحادی ہوتی ہے. تو یہ جو بڑی جماعتیں ہیں, آپ مجھے بتائیں نا کہ انہوں نے کب اختیار دیا ہے نیچے کے لوگوں کو؟ یہ اختیار ہم اس لیے مانگ رہے ہیں تاکہ لوگوں کا بھلا ہو. ہم 67% ریونیو دیتے ہیں پاکستان کو, پی ٹی آئی نے تو امپاور کیا ہے. آپ تفصیل میں جائیے. جذبات کی قدر ہے, بات آپ کی درست ہے, کانسٹیٹیوشنل سٹرکچر بھی یہی ہے, ہونا بھی ایسی چاہیے. بہت شکریہ. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان ہمارے ساتھ موجود تھے.